इस वक्त आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं, जहां पीटीआई के रहनुमा असद उमर न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। असासों के ऊपर बातचीत शुरू हो गई है। मुल्क जो है वो बद से बदतरीन सूरत हाल के अंदर जाता चला जा रहा है और एक पाकिस्तान की तारीख की शायद कम से कम 1971 के बाद से सबसे ज्यादा खतरनाक सूरत हाल पैदा हो गई है। इसलिए ये और भी जरूरी है, ये कोई आम बाई इलेक्शन नहीं हो रहा। ये आप समझें कि पाकिस्तान के लिए जो एक जिहाद किया जा रहा है, जो जद्दोजहद है पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी के लिए और इन खतरात से पाकिस्तान को निकालने के लिए, ये आज के इलेक्शन को उसी का हिस्सा आप समझे। और जो लोग इन 11 हलकों में रहते हैं, जिनके पास वोट है, उनको घर से अगर अभी तक नहीं गए, हालांकि हमें खबरें ये आ रही हैं ज्यादातर हलकों के अंदर से कि माशाल्लाह बड़ा अच्छा वोटर टर्नआउट नजर आ रहा है, बड़ा जोश खरोश है, खासतौर पे तहरीक इंसाफ के कैंपों के ऊपर बड़ी वोटर्स की भारी तादाद हमें नजर आ रही है। लेकिन अगर आप अभी तक नहीं गए तो फौरन निकलें और सिर्फ खुद ना जाएं वोट डालने के लिए, अपने साथ अपने घर वालों को भी साथ लेके जाएं, अपने दोस्तों को, मोहल्ले वालों को, सबको बोलें कि ये आपकी कौमी जिम्मेदारी है कि ये पाकिस्तान जो इस वक्त इतने शदीद खतरात के अंदर घिरा हुआ है, उसको जरूरत है कि सारी कौम जो है वो मुल्क के लिए, इस आज़ादी की जद्दोजहद के लिए अपना हिस्सा डाले। और जो लोग इन हलकों में रहते हैं, आज उनका बेहतरीन हिस्सा डालने का जो उनके पास मौका मौजूद है, वो आपने सिर्फ जाना है अपने पोलिंग स्टेशन तक। पोलिंग स्टेशन पर जाकर आपने बल्ले के ऊपर निशान लगाना है और इंशाअल्लाह ताला आज शाम को जब नताइज आ रहे होंगे तो आप भी खुश होंगे और सारा पाकिस्तान खुश होगा देख के कि पाकिस्तान के अवाम ने वाकई ये फैसला कर लिया है कि वो किसी की भी गुलामी करने के लिए तैयार नहीं है और एक अपने आज़ाद वतन के लिए उन्होंने फैसला सुना दिया है। हमें ये खबरें ज़रूर आ रही हैं कि मुख्तलिफ हलकों के अंदर बेज़ाब्तियाँ की जा रही हैं। ख़ास तौर पे कराची से खबरें आ रही हैं कि किस तरीके से हुकूमत अमले को इस्तेमाल किया जा रहा है इलेक्शन के ऊपर असरअंदाज होने के लिए। उनको भी हम खबरदार करना चाहते हैं और अपने वोटर्स को भी कि आपने नजर रखनी है। मीडिया तक, हमारे कंट्रोल रूम के अंदर यहाँ पे तमाम चीजें आ रही हैं, वो हम मीडिया तक पहुंचा रहे हैं और सारे पाकिस्तान तक पहुंच रही हैं। इलेक्शन कमीशन को भी देख रहा है। उम्मीद तो वैसे हमारी इस इलेक्शन कमीशन से कम ही है, क्योंकि चंद माह के अंदर इलेक्शन कमीशन ने अपने काम से ये साबित किया है कि वो एक गैर जानिबदार रियासती इदारे के तौर पर नहीं काम कर रहा। लेकिन फिर भी सारी कौम की आपके ऊपर नजर है और आज देखा जाएगा, एक फिर इम्तहान है इलेक्शन कमीशन का कि ये जो तमाम बेज़ाब्तियां होती हुई नजर आ रही हैं, क्या उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। सबसे पहले तो ये बताया जाए कि तमाम इलेक्शन के जो कवायद और ज़वाबित हैं उनको तोड़कर जो राना सनाउल्लाह ने मिनिस्टर होते हुए कैंपेन की जाके हल्के के अंदर, उस पर आपने क्या एक्शन लिया। सुना है वो नोटिस ले लिया है। वो मुझे बड़े अपने कॉलीग के अल्फाज पुराने याद आते हैं कि नोटिस मिल लिया कख ना हिलिया। तो क्या ये सिर्फ नोटिस ही रहेगा या वाकई में इलेक्शन कमीशन जो है अपना कोई फैसला ऐसा करेगा जिससे वाकई में कानून की जो खिलाफ वर्जी की गई है उसके ऊपर हकीकी माने में कोई एक्शन लिया जाए। तो इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी लोगों की नजर है, लेकिन उसके बावजूद इसमें मुझे कोई शक नहीं कि जितना इमरान खान का वोट है, जितना तहरीक इंसाफ का इस वक्त वोट है और सारे पाकिस्तान में है, हर सूबे के अंदर वो वोट मौजूद है, वो देहातों में भी है, शहर के अंदर भी है। सिर्फ आज इमरान खान का चाहने वाला, तहरीक इंसाफ का चाहने वाला अपने हलके में निकल के वोट डालने के लिए चला गया। ये जितनी मर्जी धांधली करने की कोशिश करते रहें, जो मर्जी ये कर लें, ये रोक नहीं सकते। और इंशाअल्लाह ताला आज फिर तहरीक इंसाफ और इमरान खान कामयाब होंगी और पाकिस्तान के अवाम सुरखरू होंगे। देखिए, कुछ पोलिंग स्टेशंस के कुछ हलकों के अंदर से जो है वो जोर जबरदस्ती की खबरें आ रही हैं। कैंडिडेट्स जो है अपने साथ लेके लोग घुस गए, कहीं पे असले की भी खबर आई है, एक दो जगह से लड़ाई की भी खबर आई है। इसके अलावा जैसे मैंने कहा, खास तौर पे कराची मलीर के हलके से वहाँ स्पेशल ब्रांच के लोग पहुंचे हुए हैं, अंदर पोलिंग स्टेशन के अंदर बैठे हुए हैं और हुकूमती हमला जो है उसको इस्तेमाल किया जा रहा है इलेक्शन के ऊपर असरअंदाज होने का। तो ये मुख्तलिफ नौयत की खबरें आ रही हैं। कुछ पोलिंग लिस्ट वाला के बारे में भी शिकायत जो है वो भी मिली हैं। इमरान खान साहब, आप क्या कहेंगे, आज की जीत उन्होंने बहुत सारी सीटों पर खुद को नॉमिनेट
کیا ان کی جیت کے لیے کتنا پرامید ہے آپ؟ بالکل پرامید ہیں جی، جیسے میں نے پہلے کہا، اور صرف میرا نہیں ہے، بہت سارے جو آزاد تجزیہ نگار ہیں ان کا بھی ماننا یہ ہے کہ اگر آج ایک صاف شفاف الیکشن کروا دیا جائے تو 2/3 اکثریت سے عمران خان دوبارہ وزیر اعظم منتخب ہو کر آئیں گے، اور میرے خیال میں آج شام کو جب آپ رزلٹ دیکھیں گے تو آپ کو اس رزلٹ کے اندر، آج کے رزلٹ کے اندر بھی اسی کی جھلک نظر آئے گی۔ بہت شکریہ۔ وہ اسحاق ڈار صاحب جو آئے تھے اور آ کے وہ اس وعدے سے آئے تھے کہ عوام کی زندگی جو ہے انہوں نے خوشحال کر دینی ہے، کیسی خاموشی سے انہوں نے کل عوام کی جیب کے اوپر ڈاکہ ڈالا اور تقریباً 15 روپے کا مزید ٹیکس، کوئی کسر باقی نہیں تھی عوام کو مہنگائی کے طوفان کے نیچے کچلنے کی، اور جس وقت یہ موقع تھا عالمی منڈی میں قیمتیں کم ہو کر عوام کو ریلیف دینے کا، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ کوچ اسحاق ڈار صاحب کو کوئی بڑا کام کرنے کی ضرورت نہیں تھی عوام کی بہتری کے لیے، صرف اتنا سا کرنا تھا کہ جو عالمی منڈی کے اندر قیمتیں گری تھیں اس کی بہتری جو ہے وہ عوام تک دیتے، لیکن انہوں نے پھر ظلم کیا، شاید اس لیے کہ وہ جب امریکہ گئے وہاں سے IMF سے ان کی جو بات چیت ہوئی ہے تو وہاں سے ان کو دوبارہ 2% کا جواب مل گیا ہے، اور اس لیے سر جھکا کے انہوں نے وہی کیا جس غلامی کو ماننے کی بنیاد کے پر ان کو حکومت ملی تھی، وہی غلامی کا فیصلہ کیا اور 15 روپے جو ہے مزید بوجھ عوام پر ڈال دیا۔ جب سے اسحاق ڈار صاحب آئے ان کی پریس کانفرنس میں مسلسل یہی تاثر مل رہا ہے کہ 4 سال میں تحریک انصاف کی حکومت نے معیشت کو تباہ کر دیا، ڈالر جو ہے وہ اب آ کے اسٹیبل ہونا شروع ہو گیا ہے، کیا کمپیریزن کرتے ہیں اپنے دور کا اس دور؟ 3 سال 8 ماہ، کتنے مہینے ہو گئے ٹکا خان؟ یہ ہو گئے 44 مہینے۔ 44 مہینے کے اندر تحریک انصاف کی الیکشن جولائی 25 کو جب الیکشن ہوا اس وقت سے آخر تک 51 روپے کی ڈالر روپے کی قدر میں کمی آئی تھی، 44 مہینے میں 51 روپے کی۔ اس امپورٹڈ حکومت کو 6 مہینے مکمل ہوئے ہیں، اور آج جس دن ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا تھا اس سے 40 روپے کمی آ چکی ہے صرف 6 ماہ کے اندر۔ یہ تقریباً 7 سے 8 گنا زیادہ خرابی ہے میرے بھائی۔ جس وقت تحریک انصاف کی حکومت ختم ہوئی تو ضروری اشیاء کی افراط زر کی جو شرح تھی وہ 16% تھی، جس دن عمران خان کو سازش کے تحت ہٹایا گیا حکومت سے، وہ 16% سے بڑھ کے امپورٹڈ حکومت میں 45% تک گئی۔ اچھا، ڈار صاحب نے اپنے پرانے کام شروع کر دیے نا، وہ آپ کو پتا ہے کہ IMF نے جو پچھلی ان کا دور تھا اس میں ان کو کہا کہ ان کے اوپر الزام لگایا کہ یہ اعداد و شمار کے اندر ہیر پھیر کرتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کے عوام کے ساتھ اس سے بڑا کوئی مذاق ہو سکتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ بالکل مطلب آپ بولیں کہ آخری ان کی سانس نکل رہی ہے بجلی کے بل دیتے ہوئے، مر گئے لوگ جو بجلی کے بل آئے اس کے اوپر۔ آپ کو پتا ہے یہ اعداد و شمار انہوں نے ابھی جو ریلیز کیے ہیں اس کے مطابق پاکستان میں بجلی کی قیمتیں پچھلے سال سے 45% کم ہو گئی ہیں۔ میرے خیال میں سب پاکستان کو کرنا یہ چاہیے، سب اپنے بجلی کے بل لے کر جائیں اور ان سے مطالبہ کریں کہ جو پچھلے سال بل دیا تھا نا اس سے 45% کم ان کو بل دیا جائے، کیونکہ حکومت نے، ڈار صاحب نے اپنے اعداد و شمار جو ہے اس کے اندر تو یہی لکھا ہے کہ 45% بجلی سستی ہو گئی ہے۔ تو یہ ہیر پھیر کے پرانے کام شروع کر دیے، عوام کی زندگی اور مشکل ہوتی چلی جا رہی ہے۔ گیس ان سے خریدی نہیں گئی ہے، آپ کو پتا ہے کہ نومبر اور دسمبر کے اندر آپ جیسی سردیاں شروع ہوں گی بدترین لوڈ شیڈنگ آپ گیس کی آپ کو دیکھنے کو ملے گی۔ اس وقت جو ہے اتنے بڑے بڑے بجلی کے بل دینے کے باوجود اس وقت بجلی کی بری طریقے سے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، حالانکہ پاکستان کے اندر کم سے کم 7 یا 8 ہزار میگا واٹ جتنی بجلی چاہیے اس سے زیادہ موجود ہے، اس کے باوجود جو ہے لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ تو حقیقت بھائی کچھ اور